अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दिन भर और मैं हूं जन्नत जमशेद। मैं हूं ज़शान बशीर। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम बात करेंगे यौम दिफ़ाए पाकिस्तान के हवाले से। 6 सितंबर 1965 का दिन अस्करी एतबार से हमारे लिए काबिल फ़ख्र दिन है। फ़ौज और पाकिस्तानी कौम ने अपने से कई गुना बड़े मुल्क भारत की जारहियत का भरपूर जवाब दिया। अफरादी क़ुव्वत कई गुना ज़्यादा, लश्कर और दिफाई वसाइल भी ज़्यादा रखने वाले भारत ने अपने हमसाया मुल्क पाकिस्तान पर बग़ैर किसी ऐलान रात के अंधेरे में हमला कर दिया। छोटे मगर मुत्तहिद और गयूर मुसल्लह फ़ौज और पाकिस्तानियों ने भारतीय जारहियत का इस जामर्दी और जानिसारी से मुकाबला किया कि दुश्मन के तमाम अज़ाइम खाक में मिला दिए। 65 की पाक भारत जंग ने साबित किया कि जंगें रियासती अवाम और फ़ौज मुत्तहिद होकर ही लड़ती और जीतती हैं। यौम दिफ़ाए पाकिस्तान आज मुल्क भर में मिली जोशो खरोश, कौमी जज्बे और पुरवकार तरीके से मनाया जा रहा है, जबकि आज मुल्क भर में शहदा की यादगारों पर फूल चढ़ाए गए और फातिहा खानी की गई। मसाजिद में कुरान खानी का एहतमाम भी किया गया। इस मौके पर उलमाए कराम ने शहदा के दर्जात की सरबलंदी के लिए खुसूसी दुआएं कराईं। हमारे नुमाइंदे अरबाब अली चांडियो इस वक्त मज़ार कायद के बाहर मौजूद हैं और बताएंगे कि आज के दिन की मुनासिबत से कराची में कौन कौन सी तकरीबात का इनेकाद किया गया। अरबाब, बताइएगा। यौम दिफ़ा के हवाले से रवायती तौर पर मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली हुई। तीनों मुसल्लह अफ़वाज के नुमाइंदों ने मज़ार कायद पर हाज़िरी दी। इसके अलावा मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी लिखे। कोर कमांडर कराची ने भी आज सुबह ही मज़ार कायद पर हाज़िरी दी। आज जो है वो एक तकरीब कराची के मकामी होटल में रखी गई यौम दिफ़ा के हवाले से सिंध के महकमा इत्तलात की जानिब से, जिसमें भी उन शोधा को बुलाया गया, यानी उन शोधा की फैमिलीज़ को बुलाया गया जिन्होंने इस वतन की आज़मत के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। वो ज़िम्मेदारान जिनका ताल्लुक दिफा से है, उन्होंने मज़ार कायद पर हाज़िरी दी। तो इस तरह इंतहाई शानदार अंदाज से जो है वो शोधा को खराज तहसीन पेश करते हुए जो है ये तकरीबात जो है आज सारा दिन जारी रही। जी ठीक है, मज़ार कायद पर तकरीबात का सिलसिला पूरा दिन जारी रहा और खराज तहसीन पेश किया गया अपने शोहदा को। हमारी नुमाइंदा गज़ाला नौरीन ने पाक अफ़गान बॉर्डर का दौरा किया, उन मोर्चों का वहाँ पर वो जाके उन्होंने देखा कि किस तरह से वहाँ पर जवान अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, उनके जज्बात क्या हैं। इस बारे में गज़ाला नौरीन ने खुसूसी रिपोर्ट तैयार की है, वो आपको दिखाते हैं। यौम दिफ़ाए पाकिस्तान, कुर्बानियों, जुर्रत और अज़्म मुसम्मम की लाजवाल दास्तान। मुहाज पर डटे बहादुर बेटों का जज्बा आज भी जवां। पाक अफगान बॉर्डर पर वाक़े जिला मोहम्मद का ये इलाका जोग्राफियाई और अस्करी एतबार से इंतहाई अहमियत का हामिल है। यही वजह है कि अफगान सरजमीन से दरअंदाजी रोकने और मादरे वतन की हिफाजत के लिए पाक फौज के अफसरान और जवान हमावक्त तैयार रहते हैं। बॉर्डर पे ड्यूटी देना ही है, ये सबसे बड़ी हमारी एक्टिविटी है और यही हमारा फर्ज है, सबसे बड़ा फर्ज है। अपने प्यारों से दूर मुहाजे जंग पर डटे इन बहादुर जवानों का जज्बा जंगे सितंबर के हीरोज की याद दिलाता है। हमारा मकसद ही अपनी जान पेश करना है। हम अपने जान देने के लिए इधर अपने मुल्क की हिफाजत के लिए यहाँ खड़े हैं। हमारा मुल्क दुश्मन की नज़र से हम इंशाल्लाह बचाए के रखेंगे। जब तक हम खड़े हैं इंशाल्लाह इस मुल्क को कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकते। यौम दिफा के मौके पर पूरी कौम इस अहद की तजदीद करती है कि दिफाए वतन की इस जंग में वो हमेशा बहादुर अफवाज के शाना बशाना खड़ी रहे। तो गज़ाला नौरीन हमें पाक अफगान बॉर्डर से जो है वो अपडेट कर रही थी कि किस तरह से जो हमारे जवान हैं वो अवाम की हिफाजत के लिए वहाँ पर हम वक्त तैयार हैं। अगर हम बात करें आज के दिन की मुनासिबत से, तो चबिंडा वो मकाम है जहाँ पर पाकिस्तानी फ़ौज ने भारतीय फ़ौज को इबरतनाक शिकस्त दी थी। पाकिस्तान की बहादुर फ़ौज, पाकिस्तान की गयूर अवाम ने अपने सीनों के साथ बम बांधकर उन टैंकों के कब्रिस्तान में बदल दिया और इस बात को पूरी दुनिया में बताया कि आइंदा अगर किसी ने पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा तो पाकिस्तान उसको निस्तो नाबूद कर देगा। हम शहर इकबाल के बासी फ़ख्र करते हैं कि हम बड़ी रोशन रिवायात के अमीन हैं और इकबाल ने जो पैगाम हमें दिया इस्तेहकाम का, शुजाअत का, बहादुरी का, हमारे फ़ौजियों और हमारे सियालकोट के बासियों ने उसकी रोशन मिसालें कायम की। लाहौर में भी मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया गया। मज़ार इकबाल पर खुसूसी तकरीब हुई। यौम दिफ़ा के हवाले से मिर्ज़ा रमज़ान बेग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। रमज़ान बेग, आगाह कीजिएगा लाहौर में होने वाली तकरीबात के बारे में। बिल्कुल जी, यौम दिफ़ा के हवाले से मुल्क भर की तरह लाहौर में भी मुख्तलिफ स्कूलों कॉलेजों में तकरीबात का सिलसिला जारी है। मज़ार इकबाल पर भी
گارڈز کی تبدیلی کے حوالے سے پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل سید احمد رضا شامل تھے، اور انہوں نے وہاں پہ فاتح خوانی کی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور اپنے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی درج کیے۔ اس کے علاوہ اس موقع پر یادگار شہداء پر مریم نواز نے فاتح خوانی بھی کی، اور باقاعدہ طور پر انہوں نے آج پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر ان کا پیغام تھا کہ ملک کو، قوم کی خاطر جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے وہ ہمارے ہیرو ہیں، ملک و قوم کی خاطر بہادری سے لڑتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ جی مرزا رمضان بیگ ہمیں لاہور سے آگاہ کرے تھے۔ سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں، آج کے دن کے حوالے سے ان سے بات کر لیتے ہیں۔ محمد علی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ 1965 میں ہم نے جذبے سے جنگ جیتی تھی اور بھارت کو، جو کہ ہم سے کئی گنا بڑا دشمن تھا، اسے شکست دی تھی۔ آج بہت سے اندرونی چیلنجز کا بھی سامنا ہے، بیرونی چیلنجز تو ہیں ہی لیکن اندرونی طور پر بہت سے مسائل ہیں۔ آج پھر اسی جذبے کی ضرورت ہے، عوام کو بھی، اور ہماری پاک فوج تو ڈیفینیٹلی قربانیاں بھی پیش کر رہی ہے۔ اوور آل کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بہت شکریہ جی۔ میں سمجھتا ہوں 1965 کی جنگ جو ہے دنیا کی جنگی تاریخ میں ایک بہت بے مثال جنگ ہے کہ اتنے کم وسائل کے ساتھ ایک ریاست جس کو آزاد ہوئے ہوئے تقریباً 28 سال ہوئے ہیں، اس کے اوپر اتنی بڑے پیمانے پہ جارحیت کی گئی، اس کو انہوں نے اتنے کم وسائل، بیرونی سینکشنز کے باوجود ناکام بنایا۔ لیکن اس میں جذبہ ایک بہت اہم ترین پہلو ہے، لیکن دو پہلو اور بھی ہیں جن کا ادراک بہت امپورٹنٹ ہے۔ جذبہ نمبر 1 ہے، دوسرا ہماری عوام اور ہماری فوج جو ہے وہ یوں سمجھیں کہ یک جان دو غالب تھے، اور ہر معاملے میں ان کو مکمل تائید، سپورٹ، احترام اور محبت جو ہے وہ افواج کی ہمارے ہر شہری کے دل میں اجاگر تھی۔ اور تیسری بات یہ کہ ہماری افواج جذبے کے ساتھ ساتھ ایک اور بات جو بتانا بہت ضروری ہے، وہ پیشہ ورانہ مہارت، جس کو پروفیشنل ایکسیلنس کہا جاتا ہے، چاہے ہماری آرمی ہو، ایئر فورس ہو، نیوی ہو، اس کی دنیا میں کوئی مثال نہیں ملتی ہے۔ میں آج آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاتا چلوں، 20 سال مغربی طاقتیں رہیں افغانستان کے اندر، اور $2 ٹریلین یعنی کہ 2000 ارب ڈالر کا اسلحہ اور گولہ بارود انہوں نے استعمال کیا افغانستان کے اندر، اور جس کی مالیت دوسری جنگ عظیم کی مالیت سے زیادہ ہے۔ اچھا سید علی محمد صاحب، کہیے گا کہ آج آپ نے دیکھا کہ اگر ہم پاک بحریہ کی بات کریں تو 2 اہم جو جنگی بحری جہاز ہیں، جس میں PNS حنین اور PNS بابر، ان کی شمولیت ہوئی ہے باقاعدہ طور پر۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس سے ہمارا جو دفاع ہے اور کتنا مضبوط ہوگا؟ کیا کامنٹ کریں گے آپ اس پر؟ دیکھیے میں کچھ بس وہ بات مکمل کر لوں۔ میں نے بتایا کہ امریکہ نے 2000 ارب ڈالر خرچہ کیا افغان جنگ پہ، جو کہ دوسری جنگ عظیم کی قیمت سے زیادہ ہے، لیکن اپنے اہداف حاصل نہیں کیے۔ آج بھی پاکستان فوج جو ہے 32,000 انٹیلیجنس بیس آپریشن 1 سال کے اندر کر رہی ہے، اور دہشت گردی کا قلع کما کر رہی ہے۔ آج بھی جو پیشہ ورانہ مہارت اور جذبہ ہماری افواج کا ہے، اس کی دنیا میں کوئی نظیر نہیں ملتی ہے، الحمدللہ۔ دوسری بات، آپ نے جنگی جہازوں کی بات کی، یقینی طور پہ اس وقت جو ہے جو بحر عرب اور بحر ہند ہے، یہ وہ خطہ ہے جو کہ عالمی طاقتوں کے توجہ کا مرکز بن چکا ہے، اور بھارت نے بھی اپنی بحری قوت میں بڑا اضافہ کیا ہے۔ اس لیے اس خطے میں بحری طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے بھی ہماری بحریہ کی استعداد میں اضافہ بہت ضروری ہے، اور اس لحاظ سے یہ دونوں جنگی جہاز جو ہیں، جو کہ گائیڈڈ میزائل کارویٹس ہیں، جو سمندر کی سطح سے سمندر کی سطح تک، سمندر کی سطح سے فضا میں، اور سمندر کی سطح سے سمندر کی سطح کے نیچے اہداف کو بہت کامیابی سے نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اور ایک چیز اور بتاتا چلوں، ان پہ جو میزائل نصب کیے جائیں گے وہ دنیا کے جو بہترین اینٹی شپ میزائلز ہیں، ایکسوسیٹ اور ہارپون، اس سے کہیں بہتر مہلک اور دور مار کرنے والا پاکستان میں تیار کیا ہوا میزائل ہے۔ تو پاکستانی قوم الحمدللہ آج ہم نے 65 کی جنگ سے ایک اور بڑا امپورٹنٹ سبق سیکھا ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیں بتدریج بیرونی اسلحے کے اوپر انحصار کم کرنا چاہیے اور خود انحصاری کی طرف جانا چاہیے، تاکہ ہمارا دشمن جو ہے
نہ صرف یہ کہ ہم اس کے دانت کھٹے کر سکیں، بلکہ ہمارے افواج کو دنیا کا بہترین اسلحہ موجود ہو، اویلیبل ہو، لیکن وہ ملک کے اندر ہمارے سائنٹسٹ اور انجینئر کی محنت سے تیار کیا گیا ہو، اور کوئی سینکشن رجیم جو ہے ہمارے ہتھیاروں کی اویلیبلٹی کو پہ اثر انداز نہ ہو سکے۔ محمد علی صاحب، ڈیفینیٹلی یہ تمام ہتھیار ہوں، یہ جہاز ہوں، یہ جو بھی ہے، منیمم ڈیٹرنس برقرار رکھنے کے لیے تو انتہائی ضروری ہیں، لیکن کنونشنل وار سے اب بہت آگے دنیا جو ہے وہ نکل چکی ہے، ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے اس وقت پاکستان جو ہے وہ ٹیکنالوجی کے میدان میں اور دیگر اہم جو میدان ہیں وہاں پر جو ترقی کر رہا ہے؟ دیکھیں، اس کو دو اعتبار سے دیکھا جا سکتا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان کے قیام سے لے کے آج تک جو 77 سال کا سفر ہے، اس کو 3 سٹیجز میں دیکھا جا سکتا ہے۔ شروع میں ہماری افواج کے پاس بنیادی طور پہ جو اسلحہ تھا وہ برطانوی افواج کا چھوڑا ہوا تھا یا امریکہ سے آیا ہوا تھا سیٹو سینٹو کی ارینجمنٹ کے تحت، لیکن جب وہ بند ہوا تو ہم نے متبادل ذرائع ڈھونڈے، فرانس سے، چین سے اسلحہ ہم نے حاصل کیا، لیکن الحمدللہ پچھلے 30-35 سال کے دوران ہم نے اپنی دفاعی صنعت کو اتنی ترقی دے دی ہے کہ چاہے الخالد ٹینک ہو، چاہے JF-17 تھنڈر ہو، چاہے ہماری F-22P فریگیٹ ہوں، اور یہ 2 جنگی جہاز جس کا آپ نے حوالہ دیا، PNS بابر اور حنین، یہ ہم پاکستان نہ صرف ڈیزائن کر رہا ہے بلکہ جوائنٹ کولیبریشن کے ذریعے ہم اپنے سائنٹسٹ اور انجینئر کے صلاحیتوں کو استعمال کر کے ان کو باقی دوست ممالک کے ساتھ تعاون کے نتیجے میں تیار کر رہے ہیں۔ اس کے ذریعے سے نہ صرف ہماری خود انحصاری بہتر ہو رہی ہے، بلکہ ساتھ ہی ساتھ جو قیمتی زر مبادلہ ہے وہ بھی بچ رہا ہے، اور کل کو اگر کوئی ریاست آپ پہ پابندیاں لگاتی ہے تو آپ کی دفاعی استعداد پہ انشاءاللہ کوئی فرق بھی نہیں پڑے گا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں بڑی دوررس اور اہم ہماری اپروچ ہے کہ زیادہ سے زیادہ بیرونی انحصار کو کم کیا جائے ہماری افواج کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے، لیکن جو ہماری سلامتی اور ہمارے اس خطے میں امن کے استحکام کی سب سے بڑی ضمانت ہے وہ یہ بات ہے کہ الحمدللہ دنیا اسلام کی ہم واحد ایٹمی طاقت ہیں، اور ہمارا دشمن جو ہے وہ کسی قسم کی جارحیت کا تصور بھی نہیں کر سکتا، اور یہ ہمارے سائنٹسٹ اور انجینئر کی دن رات محنت کا ثمر ہے۔ ٹھیک، محمد علی صاحب، خطے میں استحکام کے حوالے سے آپ نے بات کی، پاکستان کی جغرافیکل امپورٹنس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، یہی وجہ ہے کہ دشمن کی نظروں میں کھٹکتا رہتا ہے پاکستان، اور مختلف طریقوں سے وہ نقصان پہنچانے کی بھی کوشش کرتا ہے۔ کس طرح سے آپ سمجھتے ہیں کہ اس خطے میں استحکام کے لیے پاکستان اپنا کردار ادا کر سکتا ہے؟ دیکھیے، پاکستان دنیا کی ایک انتہائی معتبر اور ذمہ دار طاقت سمجھی جاتی ہے، خطے میں بھی اور عالمی سطح پہ بھی۔ سب سے بڑا ثبوت اس کا یہ ہے کہ حال ہی میں پاکستان دوبارہ سے اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کا نان پرماننٹ ممبر 2 سال کے لیے بھاری اکثریت کے ساتھ 184 ممبران نے پاکستان کی حمایت میں ووٹ دیا منتخب ہوا ہے، جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ دنیا کی اکثر اقوام پاکستان کو عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھتی ہیں اور پاکستان سے لیڈرشپ ایکسپیکٹ کرتی ہیں امن کے قیام میں، تنازعات کے خاتمے میں اور دیگر مسائل پر رائے سازی میں اور فیصلہ سازی میں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یقینی طور پہ پاکستان جو ہے ایک دنیا کی بہترین فوج ہمارے پاس ہے، اقوام متحدہ میں دیگر ممالک میں بھی، کانفلکٹ زون میں بھی یہ پیس کیپنگ آپریشن میں جاتی ہے، اور اس کو بہت احترام سے ان کی خدمات کو دیکھا جاتا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ بتدریج ہماری ڈیفنس ایکسپورٹس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اور آپ سے تازہ ترین انفارمیشن شیئر کرتا چلوں، اگلے 6 سال کے اندر ہمارا ہدف یہ ہے کہ ہم $5 ارب کے ڈیفنس ایکسپورٹس اچیو کا ٹارگٹ ہم اچیو کرنا چاہتے ہیں، جو کہ ہماری معاشی ترقی کا بھی ذریعہ بنے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ہماری افرادی یقیناً معاشی طور پر بھی جو ہے وہ پاکستان کو ابھی بہت سی منازل طے کرنی ہیں، اور اس حوالے سے کام بھی کیا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے سید محمد علی صاحب، ماہر بین الاقوامی امور، اور اس بارے میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور عدالتی فیصلے کی بات کر لیتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے انٹرا کورٹ اپیلیں منظور کرتے ہوئے نیب ترامیم بحال کر دی ہیں۔ سپریم کورٹ نے سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیار پر مشتمل 3 رکنی بینچ کا فیل عدم قرار دیتے ہوئے حکومتی اپیلیں
मंजूर कर ली हैं। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने नैब तरामीम केस का फैसला 5-0 से सुनाते हुए नैब तरामीम बहाल कर दी है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा का कहना था कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साबित नहीं कर सके कि नैब तरामीम गैर आईनी है। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी साहब, साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार के, माहिर कानून हैं, उनसे इस हवाले से बात कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया आबिद ज़ुबैरी साहब आपके वक्त का। नैब तरामीम जो है वो बहाल कर दी गई हैं, 5 रुकनी बेंच का मुत्तफ़िका फ़ैसला आया है और ये जो इंट्रा कोर्ट अपीलें आई थी हुकूमत की जानिब से वो तमाम मंजूर कर दी गई हैं। कानूनी नुक्ता नज़र से आप क्या कहेंगे इस फैसले के बारे में? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, इंट्रा कोर्ट अपील उन्होंने मंजूर करते हुए नैब तरामीम को बहाल कर दिया। ये उनकी सवाबदीद है। नेचुरली कोर्ट ने अपना फैसला दिया, उसमें उन्होंने कहा कि ये बेंच ही सही कॉन्स्टिट्यूटेड नहीं थी, आफ्टर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का कानून आ गया। और मेरिट्स पे भी उन्होंने कहा कि जी ये केस नहीं, उन्होंने जो पटिशनर थे वो साबित नहीं कर सके कि उनके कौन से बुनियादी हुकूक इसमें अफेक्ट हुए हैं। लेकिन आप देखिए ना, 3 मेंबर बेंच का फैसला था, उसने होल्ड की, उन्होंने एक फैसला भी सुप्रीम कोर्ट का ही फैसला था, उन्होंने कहा कि ये जो तरामीम है ये आइन से मुतसादिम है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, अब इंटर कोर्ट अपील दे दी, उस पर इन 5 जजों ने फैसला कर दिया, जबकि जस्टिस अतर मिनल्ला ने उनकी गवर्नमेंट की अपील और प्रोविंस की अपील डिसमिस की है। तो अब ये फैसला तो आ गया, लेकिन इसका देखिए, मैं तो समझता हूँ कि नैब का कानून गलत कानून है, इसको तो तरामीम नहीं होनी चाहिए, इसको बिल्कुल ही ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि आज तक ये सियासी मुखालफिन के लिए इस्तेमाल हुआ हर ज़माने में। और आप देखिए ये जो अभी तरामीम थे, इससे इनके बेनिफिशरी कौन है? आप देखिए कि बड़े बड़े केसेस जो थे वो ख़त्म कर दिए गए। मैं तो समझता हूँ कि इमरान खान ने इसको चैलेंज किया, पता नहीं, मुझे नहीं समझ आया उन्होंने क्यों चैलेंज किया था, क्योंकि मैं समझता हूँ कि वो जो ये फैसला है उसके बेनिफिशरी इमरान खान साहब भी होंगे, जो उनके खिलाफ जो एक नैब ने केसेस बनाए हुए हैं और 190 मिलियन पाउंड का जो भी केस चल रहा है, मेरे ख्याल से उसको अब उनके वकला को देखना चाहिए कि वो अब इन तरामीम को जिनको अपहोल्ड कर लिया गया कि वो अब चल सकते हैं या उनको ख़त्म हो जाना चाहिए। तो सर, आपको लगता है कि अब चूंकि आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं उन्हें इससे फ़ायदा ही होगा, तो आप क्या इस पर राय देंगे कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस फैसले को चैलेंज नहीं करेगी? अब नहीं, अब चैलेंज तो नहीं सकता। देखिए, ये तो इंटर कोर्ट ये तो अपील थी ना, इसकी अपील है। अब इसका रिव्यू तो मुझे नहीं पता, इसका रिव्यू बनता है या नहीं, उनको तो नहीं करना चाहिए। अब उन्होंने होल्ड कर लिया कि तरामीम सही थे। और देखिए, इस फैसले में एक बात और भी कही है उन्होंने कि कुछ जो ऑर्डिनेंसेस थे वो पीटीआई की हुकूमत के जमाने के थे, तो जो अब बाद में इनमें शामिल कर लिए गए। तो ये कह देना कि जी ये सिर्फ वो नहीं कि ये बात भी इस जजमेंट में लिखी हुई है। अब इनको चाहिए कि तीनों जो अमेंडमेंट्स जिसको अपहोल्ड किया है, आज कोर्ट ने बहाल किया उनको, तीनों अमेंडमेंट्स को, उनको देखना चाहिए कि अपने इस मद्देनजर रखते हुए कि उनके जो केसेस जो आज ये जो भी केस नैब ने बनाए हैं वो अब किस तरह से आते हैं, क्या वो जो अमाउंट है उसके अंदर, क्योंकि 500 मिलियन का अमाउंट था, अब वो 500 मिलियन मीन 50 करोड़ के अमाउंट से कम से तो ये इन्वेस्टिगेशन ही नहीं कर सकते। तो ये सारी चीजें इनको देखनी होगी कि ये उसके दायरे अख्तियार में आते हैं या नहीं। तो अब ये उनका, लेकिन ये लोग कह रहे हैं कि जी आबिद ज़ुबैरी साहब, अभी आपने जिक्र किया कि इसको ख़त्म होना चाहिए क्योंकि ये सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल होता है। हम देखते हैं कि जो भी पार्टी गवर्नमेंट में होती है, जिसकी भी हुकूमत होती है, वो इस पर जो है वो कोई काम नहीं करते। ये अमेंडमेंट भी जो अब लाई गई हैं, इससे पहले यही जमातें थी जो कि कहा करती थी कि जी नैब का ये काला कानून है, इसको ख़त्म होना चाहिए। अपोजिशन में जाके इस तरह की बातें होती हैं, हुकूमत में आके क्यों भूल जाते हैं? इसलिए कि देखिए, अनफॉर्चुनेटली हमारी सियासत जो है वो इंतकाम पे मबनी है। हर कोई जो आता है वो दूसरे को उसको जो मुखालिफ पार्टी होती है, हमारे यहाँ तो असल में जमहूरियत तो सेट ही नहीं हुई है। आप दूसरों से बात ही नहीं करना चाहते, आप उनके खिलाफ, पार्लियामेंट जहाँ ये सारी चीजें डिबेट होनी चाहिए वहां बात नहीं होती, वो बाहर निकल के या आपकी टीवी शोज पे बैठ के लड़ाइयाँ हो रही होती हैं। ये पॉलिटिक्स, ऑपोजिशन का भी एक रोल होता है, ऑपोजिशन का रोल होता है चेक रखना गवर्नमेंट पे, लेकिन आपको आपस में सियासतदान है, आपको बात करनी चाहिए और बहुत सारी चीजें बात करके इस मुल्क के लिए बेहतरी होती है। लेकिन आप तो कहते हैं कि जी हम ना डील देंगे ना ढील देंगे, इस तरह की बातें आपके चैनल्स पे बैठ के इनके मिनिस्टर्स कह रहे होते हैं गवर्नमेंट के। दूसरी तरफ से कहते हैं जी हमें बात पॉलिटिशियन से नहीं की जाएगी, हम सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से करेंगे। तो ये मैं समझता हूँ कि जब तक सिविलियन सुप्रीमेसी कायम नहीं होगी और एक दूसरे से बात नहीं करेंगे, यही रहेगा। और इस कानून को इस्तेमाल किया जाएगा चाहे डायलूटेड फॉर्म में, क्योंकि आज अमेंडमेंट्स जो आई हैं, आप देखिए, ये पॉलिटिशियंस ने अपने फेवर में अपने आप को जो लोग थे फायदा पहुंचाने के लिए दिए हैं। आप देखिए, ये अगर कानून सही एहतसाब होना था तो ये आज समझता हूं कि उसकी आज शिकस्त हुई है, ये जो फैसला आया है।
لیکن میں سمجھتا ہوں یہ قانون ہونا ہی نہیں چاہیے اگر تاکہ اس کو صرف اور صرف سیاسی انتقام کے لیے استعمال کرنا ہے تو پھر یہ قانون نہیں ہونا چاہیے. زبیر صاحب 50 کروڑ سے زائد کی جو کرپشن ہوگی صرف اس پر نیب کارروائی کر سکے گا, اس سے کم پر جو ہے وہ کارروائی نہیں کر سکے گا. تو اس کا مطلب ہے کہ جن کے جو ہے وہ اتنے بڑے کرپشن جنہوں نے کی ہے, جنہوں نے جو ہے اس کرپٹ پریکٹسز میں وہ انوالو رہے ہیں, کوئی ان پر ہاتھ نہیں ڈال پائے گا, پھر نہیں ڈال پائے گا. دیکھیے ایک آپ کے سابق ابھی جو وزیر اعظم ہے ان کا جب یہ ساری امینڈمنٹس آئی اور پی ٹی ایم حکومت بنی ان پہ 16 ارب کا ایک ریفرنس چل رہا تھا اور اگلے دن ان کو اس میں تو ان پہ چارج فریم ہونا تھا ان کے صاحبزادے پہ, لیکن دیکھیے وہ ختم ہو گیا. پھر یہ امینڈمنٹس کر دی گئی تاکہ ان لوگوں کی جو کیسز ہیں یہ سارے جو کرپشن پہ الزام تھے, دیکھیے الزام ہی تھے نا, وہ کیس میں اب ریفرنس چل ہی نہیں سکتے یا ریفرنس ان کے خلاف بنائے نہیں جا سکتے. اور جو حکومت وقت میں ہوتی ہے, جو پاور میں ہوتی ہے, اس کے خلاف کون سی اتھارٹی ہے ہماری جو اس کے خلاف پروسیڈنگز کرتی ہے؟ سر کہاں احتساب کا عمل ہے؟ اس سے پہلے احتساب بیورو ہوتا تھا, نواز شریف صاحب کے زمانے میں وہ ایک رحمان صاحب ہوتے تھے, سیف الرحمان. تو آپ دیکھیے نا اس کے زمانے بھی جو پیپلز پارٹی وغیرہ یا مختلف اپوزیشن کے لوگ تھے ان کے ساتھ کیا ظلم نہیں ہوئے. ٹھیک, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. عابد زبیری صاحب ماہر قانون موجود تھے اور نیب ترامیم کیس کا جو فیصلہ آیا اس بارے میں سارے خیال کر رہے تھے. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ناظرین پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ کراچی میں کارساز حادثہ کیس کی مرکزی ملزمہ نتاشا کی ضمانت کی درخواست ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شرکی کی عدالت نے منظور کر لی ہے. مقدمے کے مدعی کے وکیل نے عدالت میں نو آبجیکشن کا سرٹیفکیٹ پیش کیا, جبکہ مدعی وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ٹریفک حادثے میں ہلاک ہونے والے افراد کے ورثاء نے اللہ کے نام پر معاف کر دیا ہے. نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ ہلاک ہونے والے عمران عارف کی اہلیہ رومانہ عارف, بیٹے اسامہ عارف اور بیٹی امیمہ کی جانب سے جمع کرایا گیا ہے. بیورو چیف سندھ شعیب برنی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. شعیب, کہا تو یہی جا رہا تھا کہ یہ چونکہ ہائی پروفائل کیس ہے اور سزا تو یہاں پر مشکل ہی ہوگی, اور وہی ہوا کہ معاملات طے پا گئے, حلف نامہ آ گیا اور اس کے بعد ضمانت بھی ہو گئی ہے. اب تک کی کیا اپڈیٹس ہیں اس میں؟ جی دیکھیں, یہ جو کارساز حادثہ کیس ہے یہ آج جوڈیشل مجسٹریٹ شرکی کی عدالت میں اس کیس کی سماعت تھی, لیکن سماعت سے قبل ہی حلف نامہ اور جو آؤٹ آف دا کورٹ جا کے ان کے درمیان جو ایگریمنٹ طے ہوا ہے وہ اس کی کاپی سامنے آ گئی تھی. تو جس طرح سے یہ جو مدعی ہیں اور جو ورثہ کی فیملی ہے انہوں نے آپس میں سیٹلمنٹ آؤٹ آف دا کورٹ کر لی تھی. عموماً اس طرح کے ٹریفک حادثات میں یہی ہوتا ہے کہ جہاں پہ دیت کے معاملات آ جائیں تو پھر وہاں پہ یہ آؤٹ آف دا کورٹ ہی سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے. اس کیس میں بھی اسی قسم کی چیز سامنے آئی جہاں پہ یہ ورثہ اور مدعیوں کے درمیان معاملات عدالت کے باہر طے ہوئے اور پھر عدالت میں نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ جمع کروا دیا گیا. عدالت کی جانب سے یہ جو کارساز حادثہ کیس ہے اس میں ملزمہ نتاشا کی 1 لاکھ روپے کے مچلقوں کے عوض ضمانت منظور کی گئی ہے, جبکہ ان کے جو شوہر ہیں دانش اقبال ان کی 50,000 روپے کے عوض مچلقہ منظور کیا گیا ہے. ہلاک ہونے والے کے جو ورثہ ہیں انہوں نے یہی دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے اللہ کے نام پہ معاف کر دیا ہے, اور ان کے وکیل جو ملزمہ کے تھے انہوں نے بھی یہ چیز کورٹ میں آ کے بتا دی ہے. لیکن اب یہ بھی چیز ایک سامنے آتی ہے کہ ان کے خلاف ایک اور مقدمہ بھی سرکار کی مدعیت میں درج ہے جو کہ تھانہ بہادرآباد میں درج ہے, جس میں مختلف ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں جو کہ کیس ابھی بھی ختم نہیں ہوا اور وہ چلایا جا سکتا ہے. اس حوالے سے جو ہے کیونکہ یہ جو کیس ہے اس میں یہ چیزیں سامنے آئی تھی کہ یہ جو منشیات کا جو معاملہ شامل ہوا تھا نتاشا کے معاملے میں جو میڈیکل رپورٹ آئی تھی اس کی وجہ سے ان کو ٹیکنیکل پرابلمز کا بھی اس وقت سامنا رہے گا. اور یہ کیس اگر یہ جو مقدمہ تھا جس میں ابھی ضمانت ہوئی ہے اس میں قتل کی دفعات شامل تھیں اور اس میں تو ضمانت ہو گئی ہے. اب جو باقی کیسز ہیں اس میں منشیات کا استعمال, منشیات استعمال کر کے ڈرائیونگ کرنا, یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ اس میں ہو سکتی ہیں, لیکن اس میں اتنی سخت سزا نہیں ہوگی شاید. دیکھیں, لوائقین سے صلح کے بعد بھی ملزمہ نتاشا کے خلاف مقدمے میں 2 دفعات ایسی موجود ہیں جن میں کیس ٹرائل کے دوران رہے گا, اور اب یہ کیس جو ہے پھر سندھ ہائی کورٹ کی جانب جائے گا, سٹی کورٹ کے بعد اور پھر آگے جائے گا, کیونکہ مقدمے میں بغیر لائسنس کے ایک تو گاڑی چلانے کا معاملہ ہے اور پھر نشے کی حالت میں گاڑی چلانے کا معاملہ ہے. یہ وہ 2 دفعات ہیں جو کہ مدعی اگر مقدمہ واپس بھی لے لیتے ہیں تو پھر سرکار اس کی پیروی کرے گی. سیکشن 100 ہوتی ہے کہ شراب یا دیگر نشے کی حالت میں گاڑی چلانا اور اس پہ پھر گاڑی پر چلانے کے دوران کوئی حادثہ کرنے پر عائد ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک کی ایک سیکشن ہے 100, اس میں بھی 1 سے 2 سال کی ٹیکنیکلی سزا ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھر امتناع منشیات پروٹیکشن انفارمیشن جو ہے اس میں بھی 2 سے 3 سال کی اس کیس میں سزا ہو سکتی ہے.
अब देखना ये होगा कि इन तमाम दफात के तहत नताशा को मजमूई तौर पे कोई सजा हो भी सकती है या नहीं हो सकती। ठीक है, देखना ये है कि रियासत अब इस केस को किस तरह से लेकर परसू करती है। बहुत शुक्रिया, शोएब बर्नी हमारे साथ मौजूद थे। वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पंजाब में बेहतरीन सफरी सहूलियात के दावे तो किए जाते हैं, लेकिन ऑन ग्राउंड सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ दिखाई देती है। मुल्तान की बात करें तो यहाँ पर लोगों को मुश्किलात का सामना है। ट्रांसपोर्ट की जो चंद सहूलियात मुयसर थी वो भी अब नापैद होती जा रही। ब्यूरो चीफ मुल्तान यासिर मजीद ने इस इशू के हवाले से एक रिपोर्ट मुरतब की है, वो रिपोर्ट देखते हैं। 2016 में 1 अरब रुपए की लागत से मुल्तान शहर में 100 फीडर बसेस का मंसूबा शुरू किया गया था, जिसका बुनियादी मकसद ये था कि मुख्तलिफ इलाकों को मेट्रो रूट से लिंक किया जाए और ये फीडर बसेस मुसाफिरों को लेकर मेट्रो स्टेशन तक पहुंचाएंगी। ये मंसूबा इस वक्त काफ़ी खस्ता हाली का शिकार है। ज़्यादातर बसेस ख़राब हो चुकी हैं और धुआं छोड़ती ये बसेस जब शाहराहों के ऊपर चलती हैं तो मुसाफिरों को भी बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। अब हम आपको एक फीडर बस के स्टॉप पर लेकर चलते हैं और वहाँ पर जो मुसाफिर मौजूद हैं उनसे बात भी करते हैं और उनसे पूछते हैं कि उनको किस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। एक बस पहले 10 मिनट के बाद आती थी, अब क्या पोजीशन है? अब तो डेढ़ घंटे बाद आती है। 11:30 बजे आई थी, अब 1 का टाइम होने वाला है, अभी तक कोई बस भी नहीं आई। ये बसें जी ख़राब ही हो रहे हैं, अक्सर रास्ते में रुक जाती हैं, वो फिर सवारी तंगी होती है। जहाँ 1 घंटे का सफ़र है वहाँ 3-3 घंटे इंतज़ार करनी पड़ती है, तो मतलब बसों को मेंटेन नहीं रखते। हमने कॉलेज जाना होता है तो उसके लिए हम ये बस को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मोस्टली ऐसे हुआ है कि हम जा रहे होते हैं और रास्ते में बस ख़राब हो जाती है तो हमें कॉलेज पहुँचने में देर हो जाती है। और दूसरा ये होता है कि फिर उतर के उसी बस पर धक्का भी लगाना पड़ता है। हर 15 मिनट के बाद आधे घंटे का टाइम ड्यूरेशन दिया कि हर आधे घंटे बाद बस रवाना होगी, लेकिन इस वक्त भी मैं मौजूदा 1 घंटे से यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ, अभी तक बस का कोई नामो निशान नहीं है। अभी भी यही कहा जा रहा है कि बस आ रही है, आएगी और वो फिर फ़ौरन जो है सब पैसेंजर्स को लेके यहाँ से रवाना होगी, लेकिन आएगी तो जाएगी। ये बसें अक्सर हमने देखा है कि ख़राब हो जाती हैं। ख़राब हो जाती हैं सर जी, 2 घंटे नहीं आती, गाड़ियाँ खड़े हैं, पागलों की तरह किराया बढ़ के जाते हैं। ये देखो सूजाबाद से मुल्तान है, जलील हो गया, बस 100-150 रुपये हम भर के जामे क्या फ़ायदा। बिजली के बिल भी भर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, सारा काम हो रहा है, लेकिन फिर भी जलील खुबार होते साथ। जी देख रहे हैं, हमने जिस मुसाफिर से भी बात की है वही परेशान नज़र आ रहा है और इनका ये मुतालबा है कि फौरी तौर पर इन बसेस को ठीक करने के लिए जो फंड्स है वो जारी किया जाए ताकि उनका जो सफ़र है, जो एक सहूलत उनको दी गई थी, वो फिर से बहाल हो सके। जी कोशिश करेंगे मुतालिका अथॉरिटी से इस हवाले से बात कर सकें आने वाले प्रोग्राम्स में और जान सकें कि आखिर इसकी वजह क्या है। आज के प्रोग्राम से इतना ही। खुदा हाफिज़।